आइए चलते हैं हज़रत वाला की तरफ, जिसमें वो अपना आप बीता हुआ कोई ऐसा वाक़या बताते हैं जिसमें हमें रूहानियत के हवाले से बहुत से असबाक होते हैं। तो हज़रत, ये बड़ा ही दिलचस्प सेगमेंट होता है जिसमें हम आपके हवाले, आपका कोई ज़ाती वाक़या सुनते हैं, तो आज आप हमें इस हवाले से क्या सुनाएंगे? माशाल्लाह। बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, रहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें, शुक्रिया। इस हवाले से आज मैं दो ख्वाब शेयर करूंगा। जी, ज़ाहिर है कि मेरी ज़िंदगी के अंदर बड़ी अहमियत रखते हैं। अच्छा, पहला ख्वाब तो एक ज़ाहिर है कि आप जानते हैं कि मेरा शहीद इस्लाम हज़रत मौलाना मोहम्मद यूसुफ लुधियानवी शहीद रहमतुल्लाह अलैह के साथ जो है वो रिश्तेदारी का ताल्लुक़ हुआ। वो मेरे जो है वालिद निस्बती हैं और मेरे उस्ताद हदीस भी थे, मेरे पीर व मुर्शद भी थे, कई रिश्ते मेरे उनके साथ कायम, और उनकी रूहानी तवज्जोहात जो है वो तो थी थी मेरे साथ। तो मैं जब तखस्सुस जो है जामिया इस्लामिया में बिनोई टाउन में मैं तखस्सुस जो है कि 2 साल मुकम्मल किए, और तखस्सुस के अंदर मैं शागिर्द हूँ मुफ्ती निज़ामुद्दीन शामजी रहमतुल्लाह अलैह का। मुफ्ती निज़ामुद्दीन शामजी हमारे मुशरिफ थे। तो 2 साल मैं तखस्सुस के, तखस्सुस के बाद जो पहला साल था तो मैं जो हज़रत लुधियानवी शहीद रहमतुल्लाह अलैह के साथ जो है बय्यिनात दफ्तर बय्यिनात जो है उसके अंदर उनके साथ इफ्ता की मशक करता था, फतवे लिखता था। अच्छा। हज़रत की ज़ेर निगरानी, और हज़रत ने कुछ और भी काम दे रखे थे हदीस के, वो भी मैं करता था। उन दिनों मैं ख्वाब देखता हूँ, मैं ख्वाब देखता हूँ कि जामियतुल उलूमुल इस्लामिया बिनोई टाउन की मस्जिद है, उस मस्जिद के अंदर सारे तलबा जमा हैं, और वो मेहराब के करीब से एक यूँ लकड़ी के डंडे यूँ लगा के ना यूँ हिसार बांधा ताकि मेहमान सिर्फ रहे, पब्लिक डंडों से बाहर बाहर रहे। अच्छा। सिर्फ मेहमान, और मेहमान कौन दाखिल हुए, उनको अरब मशायख हैं। अच्छा। अरब के मशायख हैं, और ला कौन रहा है, मुहद्दिस हज़रत मौलाना मोहम्मद यूसुफ बिन नौरी कुद्दिस सिर्रू। अच्छा। तो ये ला रहे, अजय बिन नौरी से मेरी कोई मुलाकात नहीं हुई क्योंकि वो पहले 78 में गालबन जो है वो विसाल फरमा गए। मैं 83 के अंदर जो है इस्लाम बिनोई टाउन में दाखिल हुआ। अच्छा। तो अब वो हजरत बिन नौरी उनको पूरा जो है वफद लेके आ रहे हैं, सारा वफद ले आए, और वो सारे मिंबर के सामने सारे अरब मशायख बैठ गए, नूरानी मशायख हजरत बिन नौरी रहमतुल्लाह अलैह, वो भी एक शान वाली शख्सियत, वो बैठ गए। अब सब हम तलबा उन डंडों के इर्द गिर्द खड़े हैं और बैठे हैं और उनके बयानात बातें सुन रहे हैं। अब क्या बातें हैं मुझे कोई खबर नहीं, और मैं भी सुन रहा हूँ, दिल में मैं हसरत और यास है कि ये हमें रोक दिए इन्होंने, ये हाय फेंस लगा के मुलाकात नहीं हो सकती, मुसाफा नहीं हो सकता, काश मुसाफा होता। मैं ये दिल में ये ख्यालात ला रहा हूँ, लेकिन खैर उनकी बातें सुन रहा हूँ। अब इतने में वो जलसा ख़त्म हो गया, अब सारे अकाबिर जाने लगे। जैसे जाने लगे तो अब हम खड़े बिल्कुल ऐसे अफसोस से कि अकाबिर गुजर रहे हैं, तो उन अकाबिर में उस सारे वफद में जाते जाते हज़रत मौलाना मोहम्मद यूसुफ बिन नौरी रहमतुल्लाह अचानक एकदम मेरी तरफ आ गए। अच्छा। मैं उन फेंस के इस तरफ खड़ा था, अचानक मेरे पास आए और फरमाया मांगो क्या मांगते हो। अच्छा। ये कहा, क्या कि मांगो क्या मांगते हो। अब अचानक आए और एक हजरत का की हैबत, मैं तालिब इलम तो मैं घबराहट, मैं ये कहना चाह रहा इलम और हाफजा मांगता हूँ। अच्छा। इलम और हाफजा, तो हाफजे के मेरे हिफज मुंह से निकला, मैंने कहा मैं इलम और हिफज मांगता हूँ हजरत, इलम और हिफ्ज मांगता हूँ। मैं ये कहा तो हजरत ने जो है हाथ उठा के दुआएं दुआ करना शुरू कर दी। अब मैंने भी हाथ उठा दी, दुआ करने के बाद हजरत ने जेब में हाथ डाला और जेब में से क्या निकल, मिठाइयां निकाली। अच्छा। मिठाइयां, वो हमारे कराची के अंदर जो है वो एक पन्ने के अंदर जो है वो संतरा लिपटा होता है, उसकी फाड़ियां बनी होती हैं, केंडियां, ये मिठाइयां निकाली और मेरी जेब में डाल दी। अच्छा। कहा लो जा, हो गया माशा, ये कहा और हजरत चले गए, और मैं इतना खुश एकदम और आंख खुल गई। अल्लाह। तो मैंने ये ख्वाब फिर अपने पीर व मुर्शद हज़रत मौलाना मोहम्मद यूसुफ लुधियानवी शहीद रहमतुल्लाह अलैह से शेयर किया कि अब्बा जी मैंने ये ख्वाब देखा। हज़रत बड़े खुश हुए, चेहरा खुशी से तमतमा गया, कहा कि मियाँ तुम तो बड़े खुश नसीब हो। फरमाया कि हमारी नस्बत से हज़रत बिन नौरी की तवज्जोहात तुम्हें मिल गई। सुभानअल्लाह। हमारी क्योंकि हज़रत लुधियानवी के साथ जो ताल्लुक था हज़रत बिन नौरी को, बल्कि हज़रत लिखते थे मेरे हम नाम मेरे हम काम। अच्छा। मौलाना यूसुफ साहब को लिखते थे हज़रत बिन नौरी मेरे हम नाम मेरे हम काम, मौलाना मोहम्मद यूसुफ लुधियानवी उन्होंने ये किया वो किया, जो आज की बाद किताबों में तकरीर लिखी। तो हज़रत लुधियानवी शहीद ने मुझे ये बशारत दी कि ये ख्वाब अल्लाह तबारक व ताला जो तुम्हें जो इंशाल्लाह दुनिया की राहतें भी, दुनिया की नेमतें भी खूब नवाजेगा, वो जो हज़रत मिठाइयाँ जेब में डाली हैं इसका दुनिया की के साजो सामान में भी कमी नहीं आएगी तुम्हें, और अल्लाह इल्म व मारफत भी तुम्हें अता करेगा। सुभानअल्लाह। और आज वाकई अल्लाह ने दुनिया की कोई कमी नहीं छोड़ी, हालांकि मैं दुनिया कमाने में नहीं दौड़ता, मैं अल्लाह के काम में लगा रहता हूँ।
اور اسی فکر میں ہوں اللہ میری علم و معرفت کو بڑھائے، اکابر کا لایا پیغام آگے پہنچاؤں، یہ درد رہتا ہے اور یہ خلق خدا کی خدمت کو یہ فکر رہتی ہے، اور اپنی دنیا کمانے اور سمیٹنے کا کوئی سوال ہی نہیں، لیکن اللہ نے کمی نہیں چھوڑی. کون سی نعمت جو ہے دنیا کی اللہ نے میرے قدموں میں ڈالی؟ تو حضرت بنوری کا وہ خواب مجھے یاد آتا ہے. سبحان اللہ. تو یہ میرے ساتھ ہوا. دوسرا خواب یہ ہوا کہ میں جو ہے حضرت رضائی شہیدی کا زمانہ ہے کہ میں خواب دیکھتا ہوں کہ میں جو ہے حضرت ڈاکٹر عبداللہ عارفی رحمۃ اللہ علیہ، عارفی رحمۃ اللہ علیہ کی خانقاہ میں ہوں. وہ جو حیدری مارکیٹ کراچی میں جو ہے، حیدری مارکیٹ کے ساتھ بلاک، غالبا بلاک ایف ہے یا جے ہے، تو وہاں پہ حضرت کی خانقاہ ہے جی. تو حضرت جو ہے وہاں پہ موجود ہیں، حضرت موجود ہیں، لیکن میں خانقاہ میں جب جاتا ہوں تو حضرت اپنے حجرے میں، اور ایک بنگالی سا بابا وہ صفائی کر رہا ہے. اچھا. صفائی کر رہا ہے اور ایک ڈیسک ہے، اس کے اوپر اس طرح ایک پرچہ پڑا ہے، پرچہ پڑا ہے. تو جیسے میں اندر انٹر ہوتا ہوں سلام کرتا ہوں، مجھے دیکھتا ہے، وہ دیکھتے فور او یہ حضرت ڈاکٹر صاحب نے آپ کے لیے میسج چھوڑا ہے. اچھا. یہ مجھے پرچہ دیا. اس پرچے میں کیا لکھا ہے؟ پرچے میں لکھا ہے کہ مولانا محمد یوسف لدھیانوی صاحب نے مجھے کہا ہے، مجھے کہا ہے کہ میں مولانا منیر احمد اخون کو اجازت دے دوں. سبحان اللہ. اجازت دے دوں، سو میں مولانا منیر احمد اخون کو اجازت دیتا ہوں. سبحان اللہ. محمد عبدالحی وسلام، محمد عبدالحی. یہ لکھا وہ پرچہ مجھے اس نے دیا. میں نے وہ پرچہ لے لیا، آنکھ کھل گئی. میں نے صبح کو ابا جی شہید کو میں نے بتایا کہ ابا جی میں نے یہ خواب دیکھا. او ہو، حضرت کی خوشی کا ٹھکانا نہیں، چہرہ تمتما گیا. فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تم پہ کتنا کرم کیا کہ ہماری اس نسبت سے حضرت عارفی نے بھی اپنی روحانی توجہات تمہیں عطا کر دی. اور پھر حضرت نے مجھے وہ تمام معمولات کہ جو خلفاء کو حضرت عارفی نے دیے ہوئے تھے، فرمایا کہ خاص حضرت عارفی نے مجھے یہ معمولات دیے ہوئے تھے، یہ معمولات میں تمہیں بھی دیتا ہوں. سبحان اللہ. وہ سب معمولات انہوں نے مجھے دے دیے. اور اس کا آگے نتیجہ کیا ظاہر ہوا کہ دوسرے دن حضرت ڈاکٹر عبداللہ عارفی رحمۃ اللہ علیہ کے بڑے صاحبزادے ڈاکٹر حسن عباس، اچھا، وہ ابا جی شہید کے پاس ہے الفلاح مسجد دستگیر نمبر 14 میں، اچھا، وہاں آئے اور کیا کہا؟ کہا کہ حضرت مفتی منیر احمد اخون صاحب کو اجازت دے دیں کہ وہ ہمارے ہاں حضرت ڈاکٹر عبدالعارفی کی مسند پر بیٹھ کر ہمیں بیان کرے. سبحان اللہ. تو حضرت لدھیانی شہید رحمۃ اللہ نے کہا کہ بھائی اس میں تو خلفہ کی ترتیب ہے، بالکل حضرت کے خلفہ وہ تو واز کرتے ہیں، تو یہ مفتی منیر تو ان کے خلفہ میں نہیں ہے. بالکل. حالانکہ یہ تو تصرف ادھر سے ہو رہا ہے. بالکل. خلفہ میں نہیں ہے. اچھا، عجیب بات یہ کہ حضرت مولانا سبحان محمود صاحب، جن کا بھی حضرت صابان محمود نام ہو گیا تھا، دالم کرنگی کی شیخ الحدیث، اور مولانا تقی عثمانی یا مولانا رفیع عثمانی، ان دونوں کے استاد ہیں جی جی. وہ تو وہ جو ہے وہ بیان کیا کرتے تھے، اس غالباً پیر کا دن تھا، اس میں بیان کیا کرتے تھے حضرت عارفی کی مسند پہ بیٹھ کر. تو ان کا وصال ہو گیا تھا، تو حضرت حسن عباس صاحب نے حضرت شہید سے کہہ کے میری اجازت لی، اور حضرت نے مجھے کہا بھائی میاں وہ خواب جو دیکھا تھا اس کے انوارات ظاہر ہونا شروع ہو گئے، جاؤ حضرت عارفی کی مسجد بیٹھ کے بیان کرو اور برکتیں لوٹو. سبحان اللہ. تو میں پھر جو ہے اس مسجد پہ بیٹھ کے بیانات کرنے لگا. سبحان. اس مسجد پہ بیٹھ کے کیا انوارات مجھ پہ ظاہر ہوتے تھے وہ میں ہی جانتا ہوں، وہ الفاظ کے پنجرے میں بند نہیں ہو سکتے. سبحان اللہ. ماشاءاللہ. اللہ نے یہ تو یہ دو خواب جو میری زندگی کے ایسے خواب ہیں، میں پوری زندگی میں اس کے اثر کو دیکھتا رہا، اور آج تک جو الحمدللہ انہی بزرگوں کی توجہ سے میری گاڑی چل رہی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی حفظ و امان کے ساتھ اس کو جاری و ساری رکھے. آمین. اور ہمیں بھی آپ کی برکات سے ہمیں بھی فیض یاب کرے، تمام مریدین کو. تو ماشاءاللہ بہت ہی انٹرسٹنگ تھا ناظرین. یہ آپ نے حضرت کا واقعہ سنا، اور حضرت دیکھا کیسے جامع نسبتین ہیں کہ ماشاءاللہ اپنے شیخ اور اپنے شیخ کے بھی شیخ کی برکات سمیٹے ہوئے ہمارے ساتھ ہیں. تو اب یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم حضرت کی ان فیوز و برکات سے زیادہ فیض یاب ہوں، آپ کے بتائے ہوئے عمل پر، بتائے ہوئے وظیفوں پر عمل کریں، اور اس حساب سے اپنی زندگیاں ڈھالیں، آپ کی تعلیمات کو اپنائیں، اور آپ سے سچی محبت کا تعلق رکھیں، تاکہ ہمارے اندر بھی یہ چیزیں، یہ ظاہر ہے کہ یہ نعمتیں ہیں جو حضرت نے اپنے اولیاء سے، اپنے بزرگوں سے لوٹیں، اور یہ حضرت اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. تو خوش قسمت ہے وہ انسان جو ایسے جامع النسبتین پیر سے فائدہ، بھرپور فائدہ اٹھائے.